नहीं नहीं, ऑडियो पे आपकी ही आवाज ज्यादा साफ बेहतर आ है। रही है। जी आप ऑडियो पे रहे, साफ आ ऑडियो रही पे है, रहे। साफ आ रही है आवाज। जी जी तो जी आप बताइए कुछ कि पूछ ये रहे आज थे क्या सर। हुआ है मतीउल्लाह जान, और आपको क्या लगता है कि ये जो तौहीन अदालत की कार्रवाई है इमरान खान की, ये कहाँ पहुंचेगी? देखें सलंगी साहब, बदकिस्मती से हम माजी से पीछा नहीं छुड़ा सकते, और इमरान खान जो हैं वो खुशकिस्मती से माजी से पीछा छुड़ाना नहीं चाहते। तो खान साहब अब जो भी उनके खिलाफ अदालती कार्रवाई हो रही है, वो दुरुस्त तौर पे ये समझते हैं कि इसके पीछे एस्टैब्लिशमेंट का हाथ है, और वो इसलिए दुरुस्त तौर पे ये समझते हैं क्योंकि उनको पता है कि 2018 में भी उनको वजीर आजम एस्टैब्लिशमेंट नहीं बनाया था। तो अब खुशकिस्मती से या बदकिस्मती से एस्टैब्लिशमेंट ने साइड बदल ली है, और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जो एस्टैब्लिशमेंट है उसको अपनी गलती का एहसास अपनी उसी क़यादत के दौरान हो गया जिसने गलती की थी। तो अब की बार एस्टैब्लिशमेंट ने रुख फेर लिया है और हवाओं का रुख भी फिर गया है। अब अगर पहले आइन के बरखिलाफ एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान को हुकूमत में लाया था, तो अब शायद वो आइन के ऐन मुताबिक इमरान खान को फारिग करवाना चाह रहे हैं। अब इसमें अफसोस इस बात का है कि जो चीज़ें इस वक्त अगर आइन के मुताबिक होंगी भी तो वो आइन के मुताबिक होती नज़र नहीं आएंगी। अगर इंसाफ होगा भी तो इंसाफ होता नज़र नहीं आएगा, और उसकी वजह बहुत क्लियर है और हम सब अच्छी तरह समझते हैं कि इमरान खान जब ये कहते हैं कि इसके पीछे भी कोई इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, या जब इशारा करते हैं और बार बार न्यूट्रल्स को मुखातिब होते हैं, तो वो गलत नहीं है। हमें ये बात शायद बुरी लगे, बिल्कुल मगर जो हकीकत है वो यही है कि आज अगर कोई आइन की पासदारी हो रही है तो इसके पीछे भी जो आइन के खुद साख्ता पासबान हैं वो हैं। तो हम जैसी इंटेलिजेंसिया के लिए तो बहुत बड़ा एक डायलेमा हो गया है अब इस वक्त। वी आर इन अ प्रेडिकेमेंट कि बिल्कुल अब जब आइन की पासदारी हो रही है तो हम लोग परेशान हैं कि हम कैसे इसकी मुखालफत करें, क्योंकि अब जो कुछ भी हो रहा है वो अगर आइन के मुताबिक हो रहा है, अदलिया के इज्जत और वकार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हो रहा है, आज़ादी राय के लिए हो रहा है, जमहूरियत के लिए हो रहा है, तो ये सब कुछ भी अदलिया खुद से नहीं कर रही। और आज़ादी राय के लिए भी जो बात अब हो रही है वो कोई हमारा जिसको कहते हैं ना मीडिया की कोई कोशिशों का इसमें वो अमल दखल नहीं है। प्रॉब्लम ये हुआ है कि अब इस्टेब्लिशमेंट जो है उसको आइन की ज़रूरत है। अब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो ख़ुद को सियासत से दूर करना चाहती है, मगर इसके लिए अब उन्हें आइन की साइड पे रह के फिर भी सियासत करना पड़ रही है, क्योंकि जिन इदारों ने आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना था, इस्टेब्लिशमेंट ने उन इदारों को इस काबिल छोड़ा ही नहीं है कि वो ऑन देयर ओन आइन की पासदारी को यकीनी बनाएं और कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाएं। हमारे इदारे इस काबिल रहे ही नहीं। तो आज हम जितना भी इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की इस कार्रवाई का तज्जिया कर लें, इन तमाम तज्जियों का निचोड़ ये है कि इस केस से भी बिल्कुल उसी तरह कुछ नहीं निकलना जिस तरह माजी के अंदर बज़ाहिर आइन की पासदारी से हम समझते रहे हैं कि बहुत कुछ निकल आया। यूसुफ रज़ा गिलानी नाअहल हुए, नवाज शरीफ नाअहल हुए, और अब जो है जब इमरान खान से मुतल्लिक़ ये तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो गई है, तो हम इसलिए चाह रहे हैं कि वो नाअहल हों, क्योंकि ये आइन के ऐन मुताबिक होगा। और इसमें कोई शक नहीं कि एक सेशन जज के खिलाफ यूं मजमे के अंदर, हजूम के अंदर उस खातून का नाम लेकर उसको ये कहना कि हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे, तो बज़ाहिर तो ये जुमले में कोई ख़राबी नहीं है, इसकी ग्रामर गलत नहीं है, मगर सबसे बड़ी ख़राबी और ख़तरनाक बात ये है कि
مجمع کے اندر آپ نے تو بول دیا آسما چودھری، مگر جو مجمع کے اندر پاگل اور جنونی آپ کے فالوورز ہیں ان کے ذہن میں یہ نام آپ نے بٹھا دیا، اور ہمارے ملک میں پاگلوں کی کمی نہیں ہے، چاہے آپ نے جس تناظر میں بھی بٹھایا، آپ اپنی طرف سے قانون کے مطابق کارروائی کرنا چاہ رہے ہوں گے، مگر سارے عمران خان کی طرح آکسفورڈ کے پڑھے لکھے تو نہیں ہیں جن کے ووٹوں کے اوپر عمران خان صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بنے ہیں۔ تو یہ ایک المیہ ہے، ہم لوگ ایک ڈائلیما میں ہیں، اور ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ کیس بھی محض عمران خان کو اپنی جگہ پہ رکھنے کے لیے شروع تو نہیں کیا گیا۔ یہ اگر اس کیس کو بھی منطقی انجام تک اگر نہیں پہنچا تو پھر آپ سمجھ آئیے گا کہ یہ مقدمہ بھی جو ہے ایک حکمت عملی کا حصہ تھا، نہ کہ آئین اور قانون کی بالادستی کا۔ جی بہت مطیع اللہ جان صاحب، آپ نے بالکل کلیئرٹی سے بات کہی ہے۔ سولنگی صاحب، اس سے پہلے میں آپ کی طرف آؤں، مزمل صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے، ان کا کوئی کامنٹ لے کے میں مطیع اللہ جان سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ میں مطیع اللہ جان صاحب سے ایک سوال پوچھنا چاہ رہا تھا۔ مطیع اللہ جان صاحب، کل عمران خان صاحب پاکستان کے وزیر اعظم بن جاتے ہیں اور بطور وزیر اعظم ایک ایڈیشنل سیشن جج کے خلاف کاروائی کرنے کا ان کے پاس کیا اختیار ہوگا؟ مطلب انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے خلاف ایکشن لیں گے، میں کہتا ہوں جی وہ کل وزیر اعظم پاکستان بن گئے، آپ بتائیں وزیر اعظم پاکستان کے پاس ایک ایڈیشنل سیشن جج کے خلاف ایکشن لینے کا کیا اختیار ہے؟ یہ آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی آپ سے پوچھ رہا ہوں، کیونکہ میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کیا اختیار حاصل ہے وزیر اعظم پاکستان، کیونکہ اگر وہ ازیوم کر رہے تھے گفتگو میں کہ میں کل اقتدار میں آؤں گا تو ایڈیشنل سیشن جج کے خلاف ایکشن لوں گا، زیبا چودھری کے خلاف، اس نے خلاف، میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں، میں نے مان لیا وہ وزیر اعظم بن گئے ہیں، اب یہ بتائیں کہ ان کے پاس ایڈیشنل سیشن جج کے خلاف کارروائی کرنے کا کیا اختیار ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس نیت سے تو یہ جملہ کہا ہی نہیں کہ وہ واقعی کسی قسم کا قانونی اختیار استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان کی اگر آپ تقریروں کو سنیں اور سمجھیں تو وہ ایک تسلسل کے ساتھ عدلیہ، الیکشن کمیشن اور تمام اداروں بشمول اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ کسی قسم کے ایسے فیصلے نہ کریں جو ان کو وزارت عظمیٰ سے دور کر دیں۔ تو ایک خاتون جج کا نام تو صرف ایک حوالہ بنا ہے، بنیادی طور پہ وہ پورے پاکستان کی جو ضلعی عدالتیں ہیں، جو سیشن ججز ہیں پورے پاکستان کے، ان کو یہ پیغام دے رہے تھے کہ جہاں جہاں ہمارا کارکن ہے، جہاں جہاں ہمارے پی ٹی آئی کے عہدیدار ہیں، جہاں جہاں ان کے خلاف مقدمات بن رہے ہیں، آپ لوگ محتاط ہو جائیں، کیونکہ آپ کے خلاف ہم ایکشن لیں گے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں وہ جس قسم کا ایکشن لیتے ہیں وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ تو خان صاحب کا ایکشن لینے کے الفاظ استعمال کرنا کوئی معنی نہیں رکھتا، اصل چیز یہ ہے کہ وہ ایک پیغام دے رہے تھے، وہ عدالتوں پہ پریشر بڑھا رہے تھے، اور وہ صرف عدالتوں پہ نہیں، وہ پوری اعلیٰ عدلیہ کو بھی ایک پیغام دے رہے تھے کہ اگر آپ لوگوں نے ہماری مرضی کے فیصلے نہیں کیے تو پھر آپ لوگ تیار ہو جائیں۔ اور وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ اس ملک میں خون خرابہ ہوگا۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ خان صاحب بار بار کبھی سری لنکا کی مثال دیتے ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں کہ اس ملک میں خون خرابہ ہو جائے گا، کبھی وہ کہتے ہیں ملک کی سب سے بڑی پارٹی کو جو ہے وہ فوج کے مد مقابل لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ساری باتیں کیا ہیں؟ یہ باتیں اس لیے نہیں ہیں کہ وہ کسی سیشن جج کے خلاف جب وہ کہتے ہیں ایکشن لیں گے تو وہ کوئی قانونی کارروائی کریں گے۔ یہ ایک سیاسی بیان ہے اور یہ ایک بہت اسٹرانگ میسج ہے۔